चले जाएं, कम से कम मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ पाकिस्तान की, मैं बाहर की कहीं बात नहीं कर रहा। तो आपने देखा था कि आपके जो कॉन्सेप्ट है वो एक अच्छी आपकी एक रिटेल आउटलेट्स हर इलाके के अंदर होते थे, मोहल्लों के में होते थे, जहाँ से आपको डेली यूजेज की चीज़ें मिल जाती। वो आपके जो पुराना कॉन्सेप्ट था वो सारा वही है, और इसको हम बेसिकली जनरल ट्रेड कहते हैं, ठीक है ना। फिर और हम लोग सब उससे सेटिस्फाई थे, लेकिन वक्त के साथ साथ फिर आहिस्ता आहिस्ता एक सुपर स्टोर जो है, सुपर मार्केट का कॉन्सेप्ट आना शुरू हुआ, और फिर वो बढ़ते बढ़ते जो है वो अब चला गया है, जिसको मैंने एम टी से मैं डिनोट कर रहा हूँ। तो रिटेलर के बाद मैंने ब्रैकेट्स के अंदर दो मैंने चीज़ें लिखी, मैंने लिखा आई एम टी एंड एल एम टी। तो आई एम टी इज इंटरनेशनल मॉडर्न ट्रेड एंड एल एम टीज आर लोकल मॉडर्न ट्रेड। ये मॉडर्न ट्रेड है। अच्छा, मॉडर्न ट्रेड से फिर मुराद क्या है? बेसिकली मॉडर्न ट्रेड रेफर्स टू दी हाइपर मार्केट्स। तो फर्क क्या है फिर? जनरल ट्रेड था पुराना कॉन्सेप्ट, एक परचून की दुकान है, आप वहां चले गए, आपके रिटेल आउटलेट है, आप जाते हैं, देयर इज अ टिपिकल सेटअप ऑफ दैट रिटेल आउटलेट, जहाँ पे एक शॉप ओनर होगा, उसके साथ कुछ हेल्पर्स होंगे, एंड दे विल प्रोवाइड यू विद द स्टफ दैट यू नीड। अच्छा जी, लेकिन जो मॉडर्न ट्रेड है उसमें आप देखते हैं कि व्हेन यू गो टू दोस बिग हाइपर मार्केट्स, तो वहाँ पे आपको जो ट्रॉली बाइंग है या जो बास्केट बाइंग है वो आपको नजर आती है। तो यू बाय, दैट इज अ सेल्फ सर्विस काइंड ऑफ बाइंग एक्सपीरियंस, जहाँ पे आप खुद अपनी जो प्रोडक्ट चाहिए होती है वो आप खुद पिक करते हैं और खुद अपनी बास्केट या ट्रॉली के अंदर डाल देते हैं, एंड यू नो इट इज योर लिबर्टी कि आप क्या खरीदना चाहते हैं और किस ब्रांड का और कितना खरीदना चाहते हैं, और फिर इवेंचुअली बिलिंग करवाते हैं। तो ये आपके मॉडर्न ट्रेड है। तो जितने इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, अगर वो पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहे हैं तो हम उनको आई एम टीज कहते हैं, और अगर आपके होम ग्रोन है तो उनको हम एल एम टीज कहते हैं, विच इज इंटरनेशनल मॉडर्न ट्रेड एंड लोकल मॉडर्न ट्रेड। अच्छा, और ये जो मॉडर्न ट्रेड है, इसमें एक और पॉइंट ये कि भाई तो फर्क, एक तो है कि जो ट्रॉली है और बास्केट है, लेकिन और फर्क क्या है इसके अंदर? इसका फर्क जो है वो ये कि जो मॉडर्न ट्रेड है, इट फोकसेस ऑन हैविंग मल्टीपल आइटम्स या प्रोडक्ट्स अंडर वन रूफ। और फिर ये आप देखें, इसके नीचे मैं आपको शो कर रहा हूँ, उसमें एक जगह लिखा हुआ है फूड और एक जगह लिखा है नॉन फूड। सो बेसिकली एक हाइपर मार्केट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू सब कैटेगरीज, और उसमें से एक कैटेगरी इज योर डिपार्टमेंटल स्टोर एंड द अदर वन इज योर ग्रोसरी स्टोर। तो जो ग्रोसरी है वो फूड को रेफर करती है, जो कि आपकी एवरीडे नीड है, और जो डिपार्टमेंटल स्टोर्स हैं उसमें वो तमाम आइटम्स आते हैं जो कि नॉन फूड है। जब आप इन दोनों को मिला देते हैं तो हाइपर मार्केट्स जो है वो बन गई हैं, और ये हाइपर मार्केट जो है वो, इसका एक्सपीरियंस मैंने आपसे ऑलरेडी शेयर कर दिया। तो आई होप दिस इज क्लियर टू यू। इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो हाइपर मार्ट्स हैं, ये फोकस इनका किस पे होता है? इनका फोकस होता है डिस्ट्रीब्यूशन एंड लॉजिस्टिक्स। और ये डिस्ट्रीब्यूशन और लॉजिस्टिक्स ये इतने इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, जो कि बेसिकली इन हाइपर मार्ट्स के आने से पहले, बिफोर देयर एस्टेब्लिशमेंट, बिफोर वी हैड एनी एक्सपीरियंस ऑफ आईएमटी, तो हमें ये पता ही नहीं था कि डिस्ट्रीब्यूशन और लॉजिस्टिक्स जो है कितना इंपॉर्टेंट है विद इन द स्टोर। गोइंग फॉरवर्ड, ये इसका एक पिक्टोरियल डायग्रामेटिक एक छोटा सा इस व्यू है, तो मैं शो कर रहा हूँ, अगर इफ इट इज विजिबल ऑन योर स्क्रीन, कि जी आपके टूवर्ड्स योर एक्सट्रीम लेफ्ट इज अ सप्लायर और अ मैन्युफैक्चरर, एंड माइंड यू कि ये जो सप्लायर है ये फर्स्ट ईयर सप्लायर है, उसके पीछे सेकंड और थर्ड ईयर भी होगा। अच्छा जी, लेकिन हम बात कर रहे थे कि जी एक रिटेल सप्लाई चेन के अंदर हम उसको देखें तो सप्लायर या मैन्युफैक्चरर, तो ऐसे भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि रिटेलर को डायरेक्टली भी अपनी जो प्रोड्यूस है वो भिजवा देते हैं, या दे इंश्योर द डिलीवरी। और ऐसे जो है वो मैन्युफैक्चरर्स भी हैं और सप्लायर्स भी हैं। फिर आपके जो सेकंड प्लेयर है वो है डिस्ट्रीब्यूटर। अब डिस्ट्रीब्यूटर के साथ जो मैंने आपको, डिस्ट्रीब्यूटर और रिटेलर के दरमियान एक हिडन जो है, तो मैंने आपको उससे पिछली स्लाइड में बताया था कि जी आफ्टर डिस्ट्रीब्यूटर्स इट कैन बी योर सब डिस्ट्रीब्यूटर्स, इट कैन बी योर इंपोर्ट एजेंट्स, इट कैन बी योर की अकाउंट्स, ये सारे हो सकते हैं इसके अंदर। यानी ये सारे बड़े प्लेयर्स जो कि बेसिकली स्टॉक होल्डर्स हैं। और फिर रिटेल है, तो हमारा जो फोकस है वो रिटेल, क्योंकि हम रिटेलर हैं तो हम रिटेल के ऊपर है, क्योंकि आपका इस कम से कम जो डायग्राम है उसके अंदर जो तीसरी एंटिटी है वो रिटेल है, और उस ऑल द वे अब लीडिंग, ऑल द वे लीडिंग टू द कस्टमर, जो कि इस पूरे
इस चेन का जो टेल एंड है वो कस्टमर्स है. तो मैं आपको पहले बता चुका था, लेकिन दिस इज जस्ट फॉर योर एलेबोरेशन. अच्छा, अब की एक्टिविटीज ऑफ सप्लाई चेन हम ये तो देख लें कि चाहे वो रिटेल सप्लाई चेन हो, वो आपकी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क हो, वो आपकी मैन्युफैक्चरिंग हो, कोई सी भी सप्लाई चेन हो, लेकिन उसकी कुछ की एक्टिविटीज हैं जो कि हमें अंडरस्टैंड करना जरूरी है, जो हर सप्लाई चेन में आपको ऑलमोस्ट मिलेंगी. तो कौन कौन सी हैं जी? तो सबसे पहले जी CRM है. नथिंग न्यू. आई एम श्योर कि जितने लोग यहाँ बैठे हैं दे फुली अंडरस्टैंड कि जी कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, जितनी इन्वेस्टमेंट आज के दौर में इस CRM पे हो रही है उतनी कभी भी नहीं हुई. और क्योंकि ये लोग समझ चुके हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं उनमें डिसीजन मेकर्स जो बैठे हैं, वो इस बात को जानते हैं कि अनलेस यू नो योर कस्टमर यू कैन नॉट परफॉर्म. So you basically join your customer hand in hand, और उसकी जो needs हैं और desires हैं और wants हैं उन सबको आप understand करते हैं. That is your CRM. अच्छा, इसके लिए बड़े बड़े सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि डेटा माइनिंग कर रहे होते हैं, जो कि आपको इवेंचुअली हेल्प आउट करते हैं टू बी मोर एफिशिएंट या टू बी मोर रिस्पॉन्सिव. ये पूरे पूरे सब्जेक्ट्स हैं. आई एम श्योर कि वी आर ऑल एज स्टूडेंट्स ऑफ सप्लाई चेन वी अंडरस्टैंड कि ये पूरे पूरे बाकायदा कोर्सेज हैं, पूरी पूरी थ्योरीज हैं, बड़े बड़े इस पर सॉफ्टवेयर्स बने हुए हैं टू फैसिलिटेट द ऑर्गेनाइजेशंस. अच्छा, द नेक्स्ट इज डेफिनेटली योर SRM. तो जिस तरह से कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट है, वैसे ही सप्लायर रिलेशनशिप मैनेजमेंट है. तो यू बेसिकली अंडरस्टैंड योर सप्लायर्स एज वेल. उनकी जो जो प्लस और माइनसेस हैं, जो उनकी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस हैं, आप उसको अंडरस्टैंड करते हैं. आप इंश्योर करते हैं कि आप किसी भी अपने सप्लायर को ओवरबर्डन ना करें और उसकी कैपेबिलिटी और कैपेसिटी को अंडरस्टैंड करें. सो यू कैन बेसिकली प्लान एफिशिएंटली द प्रोडक्ट्स, in fact the availability of the product, so that falls under your SRM. और अगर आप कहीं बड़ी सप्लाई चेन्स की बात करें तो both CRM and SRM is considered as a part of supply chain, which is your basically the fourth stage of supply chain, which is your extended supply chain. तो ये दोनों पोर्टफोलियोज जो हैं ये उस सप्लाई चेन के अंदर ऑर्गेनाइजेशन उसको देख रही होती है. So they are no more external entities. In fact, organizations के लिए अभी very much they are the internal part या internal customers हैं. Then it is demand management. Again, लोग बड़ी interestingly supply chain को define करना चाहते हैं. तो normally जो बात होती है वो demand and supply. If it is a two-word explanation of supply chain, कि अगर कोई आपसे कहे कि जी दो लफ्जों में supply chain को explain करते हैं, तो बहुत सारे लोग जो हैं वो demand and supply या supply and demand के ऊपर आते हैं. और ये this is not the final word. अगर मैं अपनी बात करूं तो I would say कि जी availability and visibility of a product is basically, if you have to define supply chain in two words, it is availability and visibility. अच्छा, अगर डिमांड मैनेजमेंट है तो डिमांड जाहिर बात है हमेशा अपवर्ड फ्लो करती है. तो अगर रिटेल सप्लाई चेन के अंदर है तो डेफिनेटली आपके जो कस्टमर है वो डिमांड जनरेट कर रहा है, और फिर आप पूरी डिमांड मैनेजमेंट जिसमें आपकी फोरकास्टिंग भी आती है, जिसके अंदर फुलफिलमेंट भी आती है, जिसके अंदर लॉजिस्टिक्स भी आते हैं, दैट फॉल्स हियर. अच्छा, फिर प्रोक्योरमेंट है. इंडिविजुअल मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, सो आई वुड नॉट हार्प ऑन दिस पॉइंट. सो लेट्स मूव फॉरवर्ड एंड इट इज बेसिकली रिवर्स सप्लाई चेन, जो कि मेरी सबसे पहले जहाँ से जो पहली स्लाइड थी उसमें मैंने जो आखिरी वर्ड लिखा था बैक, तो मैं बेसिकली रिवर्स सप्लाई चेन की बात कर रहा हूँ. अच्छा जी, नेक्स्ट, तो टिपिकल फीचर्स ऑफ रिटेल सप्लाई चेन जरा क्विकली इसको देख लेते हैं. नंबर 1, इट कंटेन्स शैलो स्टॉक्स कंसीडरिंग इट्स पोजीशन इन द चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. तो रिटेल सप्लाई चेन में हमें अंडरस्टैंड करना है कि रिटेल इंडस्ट्री जो है वो कभी भी मैसिव स्टॉक्स अपने पास नहीं रखता. थोड़ी देर आप कंसिडर करें कि आप एक रिटेल आउटलेट में हैं, वहाँ पे आप अपनी ड्यूटीज परफॉर्म करते हैं, तो देयर इज आपकी लिमिटेशन, वो आपकी स्पेस है. और इसलिए भी स्पेस आपकी लिमिटेशन है क्योंकि वहाँ पे कस्टमर्स आते हैं. तो जो बैक एंड वेयर हाउसिंग है, जहाँ पे अगर आपको मजबूरी हो तो आप कभी अपनी कैपेसिटी को ओवरलीप भी करते हैं, लेकिन आप कभी भी अपने रिटेल फ्रंट के ऊपर ऐसी कोई सिचुएशन क्रिएट नहीं करते जहाँ पे कस्टमर एक्सेस जो है वो हिंडर हो. तो इसका एक ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जी आपकी रिटेल सप्लाई चेन में स्टॉक्स हमेशा शैलो होते हैं. दे आर नेवर इन ह्यूज क्वांटिटीज. एक सर्टेन आप स्टॉक मेंटेन करते हैं.
नंबर 2 फीचर इज कि मल्टीपल एसकेयूज टू हैंडल। तो आपकी रेंज, जैसे मैंने ऐसे हाइपर मार्ट जब मैं बता रहा था मॉडर्न ट्रेड, तो मैंने आपको बताया था कि आप यू कैरी अ लॉट मैनी नंबर ऑफ एसकेयूज या प्रोडक्ट लाइंस। और ये जो बड़े आपके जो हाइपर मार्ट्स हैं, मैं नाम लिए बगैर जो आपको कहूँगा कि जी जो बड़े हाइपर मार्ट्स हैं वर्ल्ड वाइड, उनकी जो एक एवरेज जो प्रोडक्ट लाइन वो मेंटेन करते हैं दैट इज 200,000 प्रोडक्ट्स जो है वो रखी होती हैं, वो ऑफ डिफरेंट सप्लायर्स, डिफरेंट ब्रांड्स, डिफरेंट एसकेयूज। तो 2 लाख ये सिर्फ इंडिविजुअल उस एसकेयू की बात कर रहा हूँ, और फिर उसके अंदर उसकी जो क्वांटिटीज हैं। तो रिटेल सप्लाई चेन के अंदर जो एक इसका जो सेकंड फीचर है वो ये कि बहुत सारे एसकेयूज हैंडल करने होते हैं। और एज एज सप्लाई चेन स्टूडेंट्स वी अंडरस्टैंड कि जी आपके लिए जब आप मल्टीपल एसकेयूज हैंडल करते हैं, मल्टीपल प्रोडक्ट लाइंस फ्रॉम डिफरेंट geographical locations with different suppliers with different constraints, जब आप मेंटेन कर रहे होते हैं, तो हाउ इम्पोर्टेंट इट इज टू बेसिकली फोकास्ट या डिमांड मैनेजमेंट कितना इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये आपका दूसरा फीचर है। फिर तीसरा फीचर है कि जी since it is closer to the end customers या customers therefore downstream response time is too short। अच्छा, मैं दूर क्यों जाऊं, मैं अपनी बात कर लेता हूं। हम लोग अपनी बात करते हैं जितने पार्टिसिपेंट्स हैं। when we go to a hyper mart, तो हम हर मेरे ख्याल से हम लोग ग्रोसरी करने के लिए हर महीने जाते हैं, और इंटरेस्टिंगली हम नॉर्मली 1 महीने की ही ग्रोसरी कर रहे होते हैं, ठीक है ना। और हम नॉर्मली जाते कब हैं फिर महीने में, हर महीने तो करते हैं ग्रोसरी, तो जाते कब हैं जब नॉर्मली हमारे घर के अंदर जो आइटम्स हैं, जो कमोडिटीज में आपसे कह रहे थे, वो खत्म हो जाते हैं। तो जो रिटेल सप्लाई चेन को मैनेज कर रहे होते हैं, जो रिटेल फ्रंट पे हैं, उन्होंने एक बात समझ ली। एक तो आपके पास मल्टीपल नंबर ऑफ जो आपका फुटफॉल है वो बहुत ज्यादा है, और जितने भी कस्टमर्स आ रहे हैं वो इंडिविजुअल्स हैं, और ये वो इंडिविजुअल्स हैं जो अपनी डेली लाइफ में से अपना टाइम निकाल कर ये तब आते हैं जब इनके घर में कोई एक सर्टेन आइटम जो शॉर्ट हो गया था, या मेजोरिटी शॉर्टेजेस हो गई होती हैं, तो दे आर वेरी पिकी। तो इसका मतलब है कि जब वो आए हैं वो लिमिटेड टाइम के लिए आए हैं, उन्हें एक ही जगह से मल्टीपल आइटम शॉप करने हैं, और जो वो शॉप कर रहे हैं तो उनको अवेलेबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट चाहिए ही चाहिए। तो दो मैंने सबसे पहले ऊपर लिख दिया है कि भाई आप ज्यादा स्टॉक्स कैरी नहीं कर सकते, लेकिन ऑन दी अदर हैंड आपने स्टॉक्स कैरी भी नहीं करते हैं ज्यादा, लेकिन हमेशा अवेलेबल भी होने चाहिए। So that makes your retail supply chain is still more fragile. It is very difficult to maintain, and you have to be on your toes all the time. फिर इसका एक और फीचर जो है वो that is your logistics is frequent and volumes are low। यानी लॉजिस्टिक्स से मैंने आपसे पहले एक्सप्लेन कर दिए थे कि इट इज वेयर हाउसिंग, ट्रांसपोर्टेशन एंड इन्वेंट्री मैनेजमेंट। और अगर ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन के अंदर हम कहते हैं कि ट्रांसपोर्ट इज बेसिकली अ वेयर हाउस इन मोशन। जस्ट टू अंडरस्टैंड कि वेयर हाउस जो मूव कर रहा है उसको ट्रांसपोर्ट कर देते हैं, कैरीज योर इन्वेंट्री। तो रिटेल के अंदर क्योंकि आपके पास मल्टीपल एसकेयूज होते हैं, ज्यादा स्टॉक एक साथ नहीं रख सकते, तो आपकी जो जो लॉजिस्टिक्स है, जो ट्रांसपोर्टेशन का जो एंड है वो बहुत फ्रीक्वेंट होता है, ऑलमोस्ट डेली होता है। और उसमें क्योंकि एक ही उस वैन के अंदर या एक डिलीवरी व्हीकल के अंदर वेरिएंट में आप मल्टीपल एसकेयूज जो है दे रहे होते हैं, तो वॉल्यूम्स हमेशा लो होती है, विच इज ऑल्सो द इमर्जिंग कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई चेन। तमाम बड़ी सप्लाई चेन अंडरस्टैंड करती हैं कि देयर इज नो पॉइंट कि आप जो है ना एक्सेसिव स्टॉक्स जो है वो रखें, बल्कि इनफैक्ट वो प्रेफर करते हैं कि आप फ्रीक्वेंट डिलीवरीज लें और शॉर्टर वॉल्यूम्स के ऊपर काम करें, which has led to the advent of JIT, just in time, या फिर उसका जो still improved version है JIS, which is just in sequence। तो ये इसके emerging concepts हैं। JIT तो खैर पुराना है, 80s का concept है, लेकिन जो JIS है वो बहुत recently है, which is just in sequence। मैन्युफैक्चरिंग की टर्मिनोलॉजी है, और कभी जब से हम कभी मैन्युफैक्चरिंग सप्लाई चेन को डिस्कस करेंगे तो उसमें इसको इन डिटेल देखेंगे कि जीआईएस है क्या। अच्छा जी, गोइंग फॉरवर्ड तो ये इसके 4 फीचर्स हैं। आई एम श्योर कि इसके अलावा भी फीचर्स होंगे, लेकिन ये बेसिकली आपके ये मेन फीचर्स हैं जो इनकैप्सुलेट करते हैं आपकी सप्लाई चेन। नेक्स्ट इज लॉजिस्टिकल चैलेंजेस क्या हैं हमारे आज के दौर में। हम दूर नहीं जाते, अक्सर जिस वक्त एज स्टूडेंट्स हम बुक्स पढ़ रहे होते हैं सप्लाई चेन की, तो बड़ा कॉमन एक डिस्कशन होता है विद अमंग्स द स्टूडेंट्स, एंड इनफैक्ट एट टाइम्स विद द टीचर्स एज वेल। और वो ये होता है कि सर
یہ بکس جو لکھی ہوئی ہیں تو کسی فورن آتھر نے لکھی ہیں. موسٹلی جو بکس ہیں وہ آپ کو امریکن آتھرز ملیں گے, آپ کو یورپ سائڈ کے بہت سارے آتھرز ہیں جو اس پہ کام کرتے ہیں. لیکن آپ کو ایک بڑا چیلنج آتا ہے, آپ کہتے ہیں سر کسٹمائزیشن بتائیے, پاکستان میں یہ کہاں سے آ کے ہٹ کرتا ہے, یہ تو یو ایس اے یا یورپ یا فلاں جگہ پہ ویلڈ ہوگا, یہاں ایسا نہیں ہوتا. تو یہ جو چیلنجز ہیں اب جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اور بہت بریفلی اس کو دیکھیں گے, وہ سارے وہ چیلنجز ہیں جو ہم اپنی انڈسٹریز میں دیکھتے ہیں. تو اس میں نمبر 1 از ہائر فریکوینسی آف ڈلیوریز ہیں. چیلنج ہے, میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ریٹیل کے اندر فریکوینسی آف ڈلیوریز از آن اے ہائر سائڈ. اچھا کیوں, میں آپ کو ابھی بھی ڈسکس کیا ہے. دین اٹ از سلیکشن آف, بڑے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جی, سلیکشن آف سیوٹیبل ٹائم فار ڈلیوریز based on local laws and the location of the modern trade. And location of the modern trade سے مطلب ہے کہ وہ جو آؤٹلیٹس ہیں جہاں پہ یہ ہم سرو کرتے ہیں ٹو دی اینڈ کسٹمر. اب دیکھیے اس میں امپورٹنٹ بات کیا ہے, جو لوگ اس فنکشن کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں دے نو کہ آپ یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ 24 گھنٹے میں جب چاہیں وہ ڈلیوریز جو ہے وہ انشور کریں. دیر از اے سرٹن ٹائم جب کسٹمر آتے ہیں تو کسٹمر کے آنے سے پہلے اسٹف اویلیبل ہونا چاہیے. Then during operations it is very difficult to receive and display the inventory. تو آپ کے لیے ٹائم بہت امپورٹنٹ ہے. آپ ایسا ٹائم سلیکٹ کرتے ہیں جس میں آپ کے نارمل آپریشن جو ہے وہ ہینڈل نہ ہو. اس میں پھر لوکل لاز بھی آپ کو ہٹ کرتی ہیں. جیسے میں بات کروں کراچی کی, تو اس میں there are certain roads, there are certain areas جہاں پہ آپ ایک شام کے ٹائم میں یا ایک سمجھ لیجیے کہ صبح 11 سے شام کے 6 بجے تک they do not allow you a certain type of vehicle, variant کو allow نہیں کرتے کہ وہ ان روڈز پر موو کرے considering the flow of the traffic. تو یہ لوکل لاز بھی آپ کو ہٹ کرتے ہیں. اور آخری چیز میں لکھیے لوکیشن آف دا ماڈرن ٹریڈ. اور لوکیشن آف دا ماڈرن ٹریڈ کیا ہے بھائی, آپ کے آؤٹ لیٹ اگر ایسی جگہ پہ ہے جہاں پہ آپ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کر سکتے ڈلیوریز ان 20 فوٹر اور 40 فوٹر, سو یو آر باؤنڈ کہ آپ پھر بریک بلک کرتے ہیں اور اس کو جو شارٹر وہیکلز ہیں اس میں لے کر آتے ہیں. تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ کی لوکیشن بھی ڈیفائن کرتی ہے, کیونکہ ٹریفک کا فلو بھی نہیں ہٹ ہونا چاہیے. ظاہر بات ہے وہ آپ کے باقی جو وہ وہاں سے موو کرتے ہیں, تو آپ کو یہ جگہ کی بھی امپورٹنٹ جو ہے کنسٹرینٹ آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے اس کو مینیج کرنا. Then it is your quicker unloading of goods. تو آپ کے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہوتا کیونکہ آپ ملٹیپل ڈلیوریز آپ کے باقی جو دے رہے ہوتے ہیں. تو if you are working on a retail front, تو جو receiving of goods ہے it has to be very quick. You just cannot relax and accept and unload the goods. You have to be very fast. پھر اس کا ایک جو چیلنج ہوا ہے کہ more emphasis on right quantity and quality of goods, which is basically کہ آپ کی اچھا کیا یہ quantity اور quality of goods صرف لاجسٹیکل جو ریٹیل ہے اسی کے اندر ہی اس کا چیلنج ہے, کیا یہ بلک کے اندر نہیں ہے, کیا یہ ڈسٹریبیوٹرز یا مینوفیکچررز کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے, یہ وہاں پہ بھی امپورٹنٹ ہے. ڈفرینس سمجھنا ہے کہ ریٹیل اینڈ کے اوپر جب آپ یہ گڈس بھیج رہے ہوتے ہیں تو کیونکہ انوینٹریز شیلو ہیں, آپریٹنگ ٹائم کم ہے, کسٹمرز کا فلو ہے, تو آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا ہے کہ آپ اگر آپ کے پاس جو سپلائیز آئی ہیں وہ رائٹ کوانٹٹی یا کوالٹی نہیں ہے تو اس کو سارٹنگ میں اتنا ٹائم لگے گا, تو یو ول اینڈ اپ لوزنگ یور سیلز اینڈ آلسو یو ول اینڈ اپ بیسکلی لوزنگ یور کسٹمرز. اگر ایک پروڈکٹ اویلیبل نہیں ہے کسی آئل کے اندر اسٹور فرنٹ پہ ہائپر مارٹ میں, اور ایک کسٹمر اپنے مہینے کی گروسری کرنے کے لیے آئے, تو اس کے لیے تو ناممکن ہے کہ وہ اپنے سیٹسفیکشن کے ساتھ جو ہے بائنگ کرے. سو یو ہیو ٹو بی کانفیڈنٹ اینڈ یو ہیو ٹو انشور کہ جو supplies آ رہی ہیں they are in the right quantity and in the right quality, the demanded quality. And then it is use of information technology. میں نے ڈرائیورز جب آپ کو بتا رہا تھا تو میں نے کہا تھا کہ جی جو انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے, انفارمیشن از یور کراس فنکشنل ڈرائیور, extremely important and organizations are investing more and more on information technology. So you have to ensure کہ آپ کے جو انفارمیشن کا پلیٹ فارم ہے وہ لائیو ہو, وہ انڈرسٹینڈیبل ہو, اس میں ڈاکیومنٹس ویزیبل ہوں, تاکہ آپ یہ جو پورا پروسیس ہے جو کہ ریسیونگ آف گڈز ہے اور پھر ڈسپلے ہے, اس سارا انفارمیشن ہے. تو کسی ریٹیل آؤٹ لیٹ کے اندر آپ جب ریسیو کر رہے ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ WMS یوز کر رہے ہوں گے یا آپ کوئی سی ERP یوز کر رہے ہیں, اور لائک وائز آپ جب کسٹمر کو سیل کر رہے ہیں تو آپ ریٹیل فرنٹ کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی سافٹ ویئر یوز کر رہے ہیں. تو اس ریٹیل سپلائی چین کے اندر the use of information technology is
extremely important. It is also important in maintaining your inventory. तो यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का अगर आपके पास कोई भी ब्रेकडाउन है या आपके पास राइट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म नहीं है, तो आई कैन अगेन अश्योर यू कि आपकी जो सप्लाई चेन है वो एफिशिएंट नहीं होगी. अच्छा जी, अब मैं आपसे बात मेरी इंफॉर्मेशन चेन है वो एफिशिएंट नहीं होगी. अच्छा, is the end of my presentation and my topic, and that is the challenges that we are facing right now these days due to this pandemic. तो जरा ये भी देख लेते हैं कि क्या है essentials versus non-essentials, food versus non-food categories. We have seen in recent past in Pakistan, and when I talk about Pakistan, जो पूरी दुनिया के अंदर भी हो रहा है, पाकिस्तान के अंदर भी उसकी का एक रिफ्लेक्शन है. हम अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि एज कंज्यूमर्स, एज कस्टमर्स, ourselves as well, हम इस वक्त फोकस जो कर रहे हैं वो अपने एसेंशियल्स पे कर रहे हैं. हम नॉन एसेंशियल्स पर नहीं कर रहे हैं. नॉन एसेंशियल्स क्या हैं? जो कि कमोडिटीज बेसिकली नहीं है, जो कि आपके डेली यूजेज की चीजें नहीं है, वो सारी चीजें जो नॉन एसेंशियल्स में फॉल करती हैं. सो वी हैव सीन इन द रीसेंट पास्ट एंड हम इस वक्त फोकस जो करते हैं कि जी आज भी रिटेल ट्रेड के अंदर, रिटेल सप्लाई चेन में आपके जो रिटेल एंड्स हैं वो सैटरडे और संडे को नॉन एसेंशियल आइटम सेल नहीं कर सकते. और नॉन एसेंशियल्स के अंदर आपकी क्लोथिंग भी आती है, आपके बहुत सारी कैटेगरीज जो आती हैं, आपके फुटवेयर्स हैं, आपके गारमेंट्स हैं, अभी सारी चीजें जो नॉन एसेंशियल. और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो जो फूड है, कंज्यूमर क्लोथिंग भी आती है, चीजें जो आती हैं, आपके फुटवेयर्स हैं, आपके गारमेंट्स हैं, एक वीक के 7 डेज अलाउड है, लेकिन उसके भी ऑपरेटिंग टाइम्स. अगर आप देखें तो जो फूड है, आप बहुत मिनिमम टाइम के अंदर आपको कस्टमर्स को एंटरटेन करना है. इसलिए चैलेंज है क्योंकि जब आप कस्टमर्स को एंटरटेन को अलाउड करें तो आप जो पहले फॉर इंस्टेंस पहले आप 16 आवर्स में शिफ्ट्स के अंदर काम करते थे, तो अब आपके आज टाइम के अंदर आपको कस्टमर्स को एंटरटेन कर. फॉर इंस्टेंस पहले आप 16 आवर्स में शिफ्ट्स के अंदर काम करते थे, तो अब आपके पास आज वो लिबर्टी नहीं है. आपके पास क्योंकि ऑपरेशनल टाइम कम है, तो आई एम सॉरी, मेरा ख्याल है इंटरनेट का इशू आया है मुनव्वर साहब के सिस्टम पे. अस्सलाम वालेकुम मुनव्वर साहब, आवाज आ रही है? अस्सलाम वालेकुम मुनव्वर साहब. अच्छा, मेरा ख्याल है सेशन ऑलमोस्ट अख्ताम पर है. मैं आपसे एक पोल शेयर कर रहा हूँ. जो लोग ऑनलाइन हैं वो ये पोल जो है वो ज़रूर फिल करें, जो कुछ भी आपने सीखा है, जब तक मुनव्वर साहब ऑनलाइन आ जाते हैं.
ایک بار لاک ڈاؤن دیکھا نا تو کھلی بھی ہوں گی مارکیٹ میں. السلام علیکم منور صاحب. جی آئی ایم بیک. میرے خیال سے کوئی کنیکشن میں مسئلہ ہو گیا تھا. میں اس کو شیئر کر رہا ہوں. اور اچھا جی, آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو میں دوبارہ یہیں سے شروع کر دیتا ہوں ویری کوئکلی. آئی ایم سوری وی ہیو کپل آف منٹ جو ہمارے اس میں لگ گئے. تو میں نے آپ سے بات کی تھی کہ جی ایک اور چیلنج جو اس پینڈیمک کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں ریٹیل سپلائی چین کے اندر, وہ یہ ہے کہ جی کچھ آئٹمس جو الاؤڈ ہیں ہمارے, ان کی گروتھ ایکسپونینشیل ہے, جس میں آپ کی ساری کموڈیٹیز ہیں. اور بہت سارے فوڈ آئٹمس میں ایسے بھی ہیں جو ڈکلائن کی طرف ہیں, ناٹ بیکاز دے آر ناٹ وانٹیڈ بٹ بیکاز دے ڈو ناٹ سرو ایز اے کموڈیٹیز. تو میں نام لیے بغیر کہوں گا کہ جیسے آپ کے کیچپس ہیں, آپ کے اور اس طرح کے فوڈز ہیں, آپ کے کوئی ڈریسنگز ہیں, ٹاپنگز ہیں, فوڈ آئٹمز میں فال کرتی ہیں, چاکلیٹس ہیں, یہ اس طرح کی جتنی ہیں یہ اس وقت ڈکلائن کے اوپر ہیں. یہ جو ہے نا ان کی ایکسپونینشیل یوزیج نہیں ہے. وائی؟ بیکاز جو بھی کسٹمر آ رہا ہے وہ پریفر کرتا ہے کہ وہ اپنے کیونکہ ٹائمز آر انسرٹین. تو آپ جب انسرٹین ہوتے ہیں تو آپ بیسکلی بیسکس کو فوکس کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ کے ڈریسنگز ہیں, ٹاپنگز, فوڈ آئٹمز میں فال کرتی ہیں. اینڈ دین اگین ڈرائنگ ٹو دی کلوزر. تو آپ ان سب چیزوں میں انٹرسٹنگ بات کیا ہے وہ یہ کہ جی آپ کا جو ریٹیل سپلائی چین جو فیس کر رہی ہے, تو you cannot go for the non-essentials. Customers are not interested. اتنا نہیں ان کا انٹرسٹ ہے اتنا پہلے ہوتا تھا. ان کا فوکس کس پہ جی فوڈ آئٹمس میں بھی کیٹیگریز ہیں. لیکن ان سب چیزوں کے باوجود کسٹمر از ناٹ ولنگ ٹو پے اے ہائر پرائس. وائی؟ because of the advent, yeah, because of the usage of your social media, use of your referential mediums. Social media is however referential. تو آپ یہ دیکھیں کہ جی بڑا مشکل ہے کہ دیر از آلویز اے کمپٹیشن, انسیٹ کمپٹیشن بٹوین ٹو LMTs, IMTs. تو ایک پروڈکٹ اگر ایک کسی ماڈرن ٹریڈ پہ ایک سرٹن ریٹ پہ ہے, تو وہی پروڈکٹ کسی دوسرے ماڈرن ٹریڈ پہ اگر اس سے مہنگی ہے تو لوگ اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, فٹ فال اتنا نہیں ہے. اور اگر آپ کہیں پہ مہنگے تو لوگ آپ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. اب کتنا امپورٹنٹ ہے اور کتنا بڑا چیلنج. ایک طرف میں نے آپ کو ڈیمانڈ کا بتا دیا کہ ڈیمانڈ از nowadays too uncertain because every day is a new day with some government notifications یا regulations. آپ کو اسٹاک بھی صحیح مینٹین کرنا ہے, آپ شیلو اسٹاک بھی رکھیں گے, ملٹیپل SKUs بھی رکھیں گے, and at the same time you just cannot increase prices. You have to be cost efficient. So there are, I'm sure کہ there are more losses. Challenges بہت ہیں لیکن ٹھیک ہے, آپ نے اس کو پرائس کو بہت امپورٹنٹ ہے فیکٹر اس کو مینٹین کرنا. اور اسی وجہ سے کیونکہ ڈیمانڈس ہم جو سپلائی چین کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ دیر از فینومینا وچ از کالڈ بل وپ. بل وپ از آلسو کالڈ ہاکی اسٹک فینومینا. تو اور یہ بل وپ جو ہے وہ آئدر سائڈ ہے, ڈاؤن اسٹریم سے آتی ہے اور اپ اسٹریم سے بھی آتی ہے. تو یہ جو ڈیمانڈ ڈسٹورشن ہے بیسکلی دیٹ از یور بل وپ افیکٹ. اینڈ لاسٹ از میں شارٹر آپریٹنگ ٹائم سے آلریڈی بات کر چکا ہوں آپ سے. تو یہ کرنٹ چیلنجز ہیں. اور جو میرا لاسٹ پوائنٹ ہے اس پوری پریزنٹیشن کا, اس ڈسکشن کا, اس ٹاپک کا, وہ یہ ہے کہ جی کیونکہ آپ جو پینڈیمک کا یہ ٹائم ہے اس میں آپ کی امپورٹس جو ہیں وہ ڈریسٹکلی ڈراپ ہو گئی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ دیر آر سرٹن رینج آف پروڈکٹس which were the imported product line for the retail industry, for the retail supply chain. وہ اب آپ نے لوکلی مینوفیکچر اس کو سورس کرنا ہے. جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا جو سورسنگ ہے اور پرائسنگ اور پرچیزنگ ہے, اس کا مطلب ہے کہ آپ کو آلٹرنیٹ لوکل سپلائرز اس کے لیے ڈیولپ کرنے ہوں گے. تو دس از این آن گوئنگ چیلنج امپورٹس نہ ہونے کی وجہ سے. بہت کم امپورٹس ہیں. تو دیٹ سمز اٹ اپ فرام مائی اینڈ. یہ میرا لاسٹ ٹاپک تھا جو میں نے آپ سے شیئر کیا. ٹائم از آلویز اے کنسٹرینٹ ایز اے ریسورس. تو میں اس 1 گھنٹے کے اندر جو کچھ آپ سے شیئر کر سکتا تھا تو میں نے بہت بریفلی اور کوئکلی کوشش کی ہے کہ مین ٹاپک کو بھی ڈسکس کر لیں اور کچھ بیسکس جو ہیں ان کو بھی دیکھیں. اللہ نے موقع دیا تو پھر دوبارہ کسی اور ٹاپک کے اوپر بھی پورا سیشن کریں گے. اور یہ سارے جتنے ایریاز ہیں یہ ان اٹ سیلف سارے سیشنز ہیں, سارے کورسز ہیں یہ. اور ان انڈیویجول ٹاپکس موسٹ آف دا ٹاپکس جو میں نے آپ سے شیئر کیے باقاعدہ اس میں PhDs جو ہیں وہ کی جاتی ہیں.
تو تھینک یو فرام مائی اینڈ. کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہو تو اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. اور اینڈ یو نو دیر از نو فائنل ورڈ ان انفارمیشن. نالج از آلویز گروئنگ, اور جتنا جانتے ہیں آپ اتنا ہی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو کم پتہ ہے. تو میں نے اپنے اینڈ سے کوشش کی ہے کہ میں ان کو شیئر کروں. باقی اوور ٹو مسٹر یوسف منیر صاحب. تھینک یو. بہت بہت شکریہ سر. بہت زبردست انداز میں آپ معلومات شیئر کر رہے تھے, اپنے ٹاپک کا حق ادا کیا آپ نے. اچھا سر, یہ کچھ کوشچنز ہیں. ارباب صاحب کہتے ہیں کہ کین یو شیئر اینی اسٹڈی مٹیریل, کیس اسٹڈی. ارباب صاحب, یہ سلائیڈز ہم آپ سے شیئر کر لیں گے, آپ اپنی ای میل آئی ڈی دے دیجیے گا. وجی صاحب کہتے ہیں یس کائنڈلی شیئر ون کیس اسٹڈی اف پاسبل. اور عابد صاحب آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. اچھا, اس موقع پر میں بہت شکریہ جی. ایک پول ہے وہ شیئر کر رہا ہوں سیشن سے متعلق. جو پارٹیسپینٹ تھے وہ ضرور اس کو فل کریں. یہ آپ دیکھیں, اگر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہیں تو اس کو آپ ضرور فل کیجیے گا. ایک منٹ, میرا خیال ہے کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے, میں دوبارہ لانچ کرتا ہوں. یہ دیکھیں آپ کی اسکرین پر اگر 5 کوشچنز نظر آ رہے ہیں, یہ سیشن سے متعلق ہی ہیں. تو تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے جو آن لائن ہے اس کو اٹیمپٹ کریں. منور صاحب بھی اسکرین دیکھ رہے ہیں تو وہ فوراً ہی بالکل دیکھ رہا ہوں. اس کی جو کریکشن ہے وہ آپ کو بتا دیں گے. جی اچھا ہمارے یوسف, پاس, میں یہاں پہ جی تمام پارٹیسپینٹ سے میں ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں, اور جی خاص جی کر سوال تو شور میں سر. آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ جو 2 پارٹیسپینٹس ہیں جنہوں نے خواہش ظاہر کی ہے کہ ان کو کیس اسٹڈی چاہیے جی یا جی اس میں انٹرسٹڈ ہیں, تو میں بالکل پرووائڈ کر دوں گا, لیکن مجھ سے شیئر کریں کیونکہ اس پوری انٹائر جو ڈسکشن ہے اس کے اندر بہت سارے ٹاپکس ہیں جو میں نے بہت بریفلی ٹچ اپ آن کیے ہیں. آپ کو کس ایریے کی کیس اسٹڈی چاہیے پلیز مجھ سے شیئر کریں. سو آئی ہیو گاٹ نمبر آف کیس اسٹڈیز ود می. میں آپ سے شیئر کر دوں گا, آپ اپنی نالج کے لیے اس کو انڈرسٹینڈ کریں, ریڈ کریں اپنی کنوینئنس پہ. تو مجھ سے ٹاپک بھی شیئر کر دیں, یا آپ کو خالص ریٹیل سپلائی چین کے اوپر ہی جو ہے وہ کوئی کیس اسٹڈی چاہیے تو پلیز کلیریفائی کیجیے. اچھا جناب, یہ میں اپنی ای میل آئی ڈی لکھ رہا ہوں. جو صاحب جن صاحب نے کیوری کی تھی, سر نے اس کا جواب دیا ہے, تو آپ مجھے نا اس ای میل پر اپنی نیڈ لکھ دیں, تو انشاءاللہ ہم آپ کی مدد کریں گے اور آپ سے ضرور انفارمیشن شیئر کریں گے. باقی ہم سر سے بھی گزارش کریں گے, منور صاحب سے, کہ وہ اگر ہر مہینے ہمیں کوئی ایک ٹاپک پر سپلائی چین سے ریلیٹڈ موقع دیں تو اسی طرح ہم سیشن جو ہے وہ منعقد کرتے رہیں گے. بالکل, میں بہت خوشی سے چاہوں گا کہ اگر جو پارٹیسپینٹس آج ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کو پرٹیکولر ٹاپکس کے اوپر جو ہے وہ پوری پریزنٹیشن اور سیشنز کنڈکٹ کیے جائیں, تو میں بالکل ولنگ ہوں اس کے لیے. ہم ایک منتھلی سیشن کر سکتے ہیں. جیسے میں آپ کو بتاؤں کہ میرے لیے شاید بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے اس پوری سپلائی چین کے اندر جو ڈیمانڈ پلاننگ والا کانسیپٹ ہے جس میں فورکاسٹنگ ہے. تو اگر آپ کو فورکاسٹنگ سمجھ میں آتی ہے اینڈ یو کین انڈرسٹینڈ دا پروڈکٹس, دا ٹائمس, دا چیلنجز, تو میرے خیال سے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے اس پوری سپلائی چین میں جو ڈیمانڈ پلاننگ ہے جس میں فورکاسٹنگ آتی ہے. آپ چاہیں تو مجھے بتا دیں. بہرحال اس کے علاوہ بھی بہت سارے ٹاپکس ہیں, آپ جس ٹاپک پہ چاہیں گے کنسنسس ہوگا اس کے اوپر ہم نیکسٹ پریزنٹیشن جو ہے وہ پلان کر لیں گے. میں آپ سب لوگوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اپنا قیمتی وقت جو ہے آپ نے مجھے دیا ہے. اس سیشن کے اندر آپ لوگ آئے ہیں, اپنی ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے آپ نے 1 گھنٹہ اسپیئر کیا ہے. جو بیسٹ ایفرٹ ہے وہ فی الحال دیر از آلویز روم فار امپروومنٹ. ابھی جتنا ہو سکتا ہے وہ میں نے کیا ہے, لیکن آپ مجھ سے اور شیئر کیجیے. آپ کے فیڈ بیکس امپورٹنٹ ہیں, اور آپ کی جو بھی خواہش ہے وہ ٹاپکس اگر آپ یوسف منیر جو ہیں وہ اپنی ای میل آئی ڈی آپ کو دے رہے ہیں, اس کے اوپر اگر آپ اپنی کوئی خواہش ہے تو اس کو بتائیے کس ٹاپک پہ آپ چاہتے ہیں کہ فردر ایلیبریشن ہو, تو کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ سر. اچھا, یہ ایک فیڈ بیک فارم کے لیے میں نے لنک شیئر کیا آپ سے. تو جیسے ابھی سر نے کہا کہ ہمیں فیڈ بیک سے آگاہ کریں اپنی, ہم انشاءاللہ اس سیشن کو بھی امپروو کرنا چاہتے ہیں اور اپنی آئندہ سیشن کو بھی امپروو کرنا چاہتے ہیں, تو ضرور یہ فیڈ بیک فارم فل کریں. اچھا, 4 پارٹیسپینٹ نے یہ فارم, یہ جو کوئز ہے اس کو اٹیمپٹ کیا ہے. باقی لوگ جو آن لائن ہیں وہ بھی اس کو اٹیمپٹ کریں. اور سر ہمارے ساتھ موجود ہیں. بس ہمارے پاس سمجھ لیں کہ بس 1 منٹ ہے. 1 منٹ
30 سیکنڈ ہیں. اس کے بعد ہم اس پول کو آف کریں گے اور سر بتائیں گے, منور صاحب بتائیں گے کہ اس میں جو کریکٹ آنسر جو ہے وہ کون سے ہیں. اس کے بعد ہم اس سیشن کو اینڈ کریں گے. اور اس دوران جن لوگوں نے یہ کوئز اٹیمپٹ کر لیا ہے تو وہ یہ فیڈ بیک فارم ضرور فل کر لیں. اس پہ کلک کریں, گوگل فارم ہے. اس کے علاوہ ہم ای میل بھی آپ کو کر دیں گے. جو لوگ جو پارٹیسپینٹ یہاں ہمارے ساتھ موجود تھے وہ اپنی ای میل آئی ڈی ہم سے شیئر کر لیں. انشاءاللہ ہم ای میل پر جیسے سر نے کہا کہ ریڈنگ مٹیریل آپ کو چاہیے تو وہ بھی شیئر کر لیں گے, اور یہ سلائڈ بھی میرے پاس موجود ہے, ہم یہ بھی شیئر کر لیں گے آپ سے. اور انشاءاللہ سرٹیفکیٹ بھی آپ کو, سرٹیفکیٹ آف پارٹیسپیشن بھی ہم انشاءاللہ 1-2 دنوں میں آپ کو ہم ایشو کر دیں گے. بس ہمارے پاس صرف 40 سیکنڈ ہیں, جو رہ گئے ہیں وہ اس کو اٹیمپٹ کر لیں اور اس کے بعد ہم اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں. اچھا, یہ سیشن فیس بک پر ہم نے لائیو بھی کیا ہے, تو جو لوگ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں بعد میں, وہ چیز اپ یونیورسٹی ہمارے فیس بک صفحے کا نام ہے, وہاں جا کر اس سیشن کو دیکھ سکتے ہیں. وہاں اس کی ریکارڈنگ موجود ہے. اور یوٹیوب میں ہمارا چینل ہے چیز اپ یونیورسٹی, تو اس کو 2 دنوں کے بعد, آج سے 2 دن کے بعد وہاں پر یوٹیوب میں بھی ہماری ریکارڈنگ کو دیکھ سکتے ہیں. سر یہ ہم پول کو اینڈ کر رہے ہیں, آپ یہ اس کے آنسر جو ہے وہ بتا دیں. ٹھیک ہے جی. جو پہلا ایک ٹرو اینڈ فالس تھا, اس میں تھا کہ